بسم اللہ الرحمن الرحیم. چھوڑو اسے. میں نے کہا چھوڑو اسے. چھوڑ دو. ہٹ جاؤ. پیچھے ہٹو. میں نے کہا چھوڑو. بس کرو. اب اگر یہ گھوڑا بھی زار سیر کو مزید مارا تو ہم میں سے کوئی بھی کام نہیں کرے گا. اپنا کام کرو. تم ہمیشہ ہی خود کو ہماری خاطر مصیبت میں ڈال دیتے ہو. میں تو آپ لوگوں کی مدد کر کے محض اپنا فرض ادا کرتا ہوں. ہمیں نینیفر سے ہوشیار رہنا ہوگا. ممکن ہے وہ یوزار سیف سے انتقام لینے کا ارادہ رکھتا ہو. کام کا وقت ختم ہو گیا. چلنے کی تیاری کرو.
कोई हुक्म था बानो? कसर में बहुत से ऐसे अमूर अंजाम दिए जा रहे हैं जिनसे मैं बेखबर हूँ। बानो हुजूर, मैं अब बूढ़ी हो चुकी हूँ और जिस तरह पहले अपनी आंखें और कान खुले रखती थी, अब बस करे कारी मामा। मुझे खबर मिली है कि अहले कसर एक दूसरे के ताउन से युजरासिफ के लिए लिबास, दवाएं और दीगर अशिया खुर्दोनोश भिजवा रहे हैं। तो इसमें परेशानी वाली कौन सी बात है? इसमें तो कोई हर्ज नहीं। ये परेशान कौन नहीं? हमने युजरासिफ को जंदान किस लिए भिजवाया था? क्या ऐशो आराम के लिए? ओह, मैं तो भूल ही गई थी बानो। अगर युजार सिर्फ जंदान में ऐशो आराम से रहा तो वो कभी आपकी ख्वाहिश के आगे घुटने नहीं टेकेगा। हमें कुछ करना होगा। जंदान उसके लिए जहन्नुम से भी बदतर कर दूंगी। आपको इन कपड़ों की जरूरत नहीं, आपके तो यही अच्छे हैं। क्यों नहीं, मुझे भी जरूरत है। ये लिबास यहाँ के लिए मुनासिब नहीं। बेहतर है कि मेरा लिबास भी आप ही की तरह हो। कितना अच्छा इंसान है ये तो मुझे बहुत तंग है। अगर आपके नाप का नहीं तो एक दूसरे से तब्दील कर लें। इन गंदे कपड़ों से निजात मिले। ये तो बहुत अच्छा हो गया। ये दिखाओ मुझे। ये ठीक है। हाँ, ये ठीक है। देखो मैं कैसा लग रहा हूँ। शुक्रगुजार हूँ। युजारसिफ का हम पर बड़ा एहसान है। खुदाओं का दुरूद हो आप पर। क्या बात है, यहाँ क्या कर रहे हो? क्या तुम्हारे यहाँ कोई आपुपिस नामी कैदी तो नहीं आया? पता नहीं। तुम कौन हो? तुम्हारा उनसे क्या ताल्लुक है? मैं उसके रिश्तेदारों में से हूँ। वो एक अरसे से लापता है। मालूम नहीं जिंदा है, मालूम नहीं मर गया। उसके घर वाले, खानदान वाले उसके लिए सख्त परेशान हैं। काश कोई खबर, कोई अता पता मिल जाता तो कम से कम उसके बीवी बच्चों और बूढ़ी माँ को ये खुशखबरी सुना सकते। जनाबी की दामून, वो दो कैदी जो जंदाने इनफरादी में हैं, क्या नाम है उनके? तुम क्यों पूछ रहे हो? एक आदमी आया है अपने एक अजीज आपोपीस की तलाश में। मैंने सोचा शायद उन दो कैदियों में से कोई एक हो। चलो जरा देखे तो। तुम कौन हो और आपोपीस से क्या काम है? हाँ, मुझे क्यों पकड़ रहे हो? मैं उसे ढूंढ रहा हूँ, लापता है। मैं उसका रिश्तेदार हूँ। पहले अंदर तो चलो फिर छोड़ो बताते हैं। मुझे। ये क्या कर रहे हो? अरे मुझे किस लिए पकड़ रहे हो? छोड़ो मुझे। वाह वाह, तुम माबद आमून के काहिन हो या आपोपीस के रिश्तेदार हो? मैं उसका रिश्तेदार हूँ। ले जाओ इसे। छोड़ो मुझे, छोड़ो मुझे। निगहबान। मैंने कहा छोड़ दो मुझे। जी अली जनाब। फौरन जाओ और जाकर आली जनाब पोतीफार की खिदमत में अर्ज करोगे कि दामून ने कहा है कि हमने एक शख्स को गिरफ्तार किया है जो आपोपीस को तलाश करते हुए यहाँ आया था। जाओ जल्दी करो।
آپ کو حق نہیں پہنچتا کہ مجھے یوں گرفتار کریں. میں جناب آخمہو کاہن اعظم سے شکایت کروں گا. اگر ان سے مل پاؤ تو ضرور کرنا. فی الحال تو کچھ دن تم ہمارے مہمان ہو. آپ اس طرح مجھے گرفتار نہیں کر سکتے. چھوڑو مجھے. میں نے کہا چھوڑو مجھے. میں آپ کو نگہبان اسے سامنے کی کوٹری میں منتقل کر دو. حرکت کرو. یہ تو کبونی ہے، معبد آمون کا کاہن اور کاہن اعظم آخمہو کا دست راز. اس کا ابو پیچھے سے کیا تعلق؟ اب مجھے پورا یقین ہو چلا ہے کہ آمون ہوتب کے قتل کا منصوبہ معبد آمون کی جانب سے بنایا گیا تھا. خیال رہے کہ کوئی بھی اس سے رابطہ نہ کرنے پائے اور اس کے بارے میں کوئی خبر باہر نکلنے نہ پائے. عطا جناب. آپ حفیظ اور بناروس کو عقوبت خانے میں لے کر آؤ. پست فطرتوں، خدا کی لعنت، تمہارا ستیہ ناس ہو جائے. مجھ احمق کو دیکھو جو اپنے شریک جرم کے نام تک کو اپنی زبان پر نہیں لا رہا، لیکن ان بے غیرتوں کو دیکھو، میری کوئی پرواہ ہی نہیں ان کو. بدبخت، اگر کہیں تم ان کے ہتھے چڑھ جاتے تو وہ تمہیں راستے سے ہٹا دیتے تاکہ تم ان کا نام نہ بتا سکو، اور تم توقع رکھتے ہو کہ وہ تمہیں نجات دلائیں گے. باہر آؤ، جلدی کرو. ہمیں کہاں لے جا رہے ہو؟ ابھی پتہ چل جاتا ہے، چلتے رہو. کبونی کاہن کو تو جانتے ہوگے نا؟ جی علی جناب، معبد آمون کے کاہن ہیں. کبونی کاہن آج زندان کے نگہبانوں سے تمہارے بارے میں پوچھ گچھ کر رہا تھا. کیوں؟ مجھے نہیں پتا علی جناب، مجھے کیا پتا. ہاں؟ ذہن پر زور ڈالو. جی. شاید یاد آ جائے. کبونی بلا وجہ تمہارے بارے میں نہیں پوچھ رہا ہوگا. مجھے تو کچھ یاد نہیں آ رہا. نہیں جناب. میں تمہاری مدد کر دیتا ہوں کہ تمہیں یاد آ جائے. میں نے کچھ نہیں کیا جناب پوتیفار.
میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے چھوڑ دے جناب پوتیفار، میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے چھوڑ دیں، مجھے چھوڑ دیں، میں نے کچھ نہیں کیا، میرے یقین کریں جناب پوتیفار، مجھے چھوڑ دیجئے، میں کچھ نہیں جانتا، یقین جانیے میں کچھ نہیں جانتا، چھوڑ دیں مجھے چھوڑ دیں جناب پوتیفار۔ مت مارو مجھے جناب، مجھے کچھ نہیں چھوڑ دو مجھے، مارو مجھے، چھوڑ دو، بتاتا ہوں میں، بتاتا ہوں جناب، مجھے چھوڑ دو مجھے، بتاتا ہوں میں، مجھے جناب اخمہو نے جناب آمون ہوتب کو زہر دینے پر مجبور کیا تھا۔ میں نے اس بات کا ذکر اناروز سے کیا تھا، پہلے تو اس نے انکار کر دیا تھا کیونکہ وہ ڈر رہا تھا، لیکن پھر میں نے اسے راضی کر لیا۔ طے یہ پایا تھا کہ میں فرما روا کے کھانے میں زہر ڈالوں گا اور بینروز ان کے شراب میں، سو میں نے ویسا ہی کیا، لیکن بینروز نے نہیں کیا۔ کھانے کی میز پر اس کی گھبراہٹ نے ہمارے بنے بنائے کھیل کو بگاڑ دیا۔ اگر بینروز کچھ نہ کہتا تو قصہ تمام ہو چکا ہوتا۔ اور تم نے کیوں اپنا ارادہ بدل دیا تھا اور فرما روا کو اس سازش سے باخبر کر دیا؟ کیونکہ میں نے سنا ہے کہ مصر کے فرما روا مقام میں نیم خدائی رکھتے ہیں، لہذا خدا کو مارا تو نہیں جا سکتا نا علی جناب، یا مارا جا سکتا ہے؟ انہیں جلدی زندان عمومی لے جاؤ، بس ان پر کڑی نظر رکھنا، بعد میں ہمیں ان کی بطور گواہ ضرورت پڑے گی۔ خیر ہے کہ ان دونوں کی یہاں موجودگی کی کسی کو بھنک بھی نہ پڑنی پائے، ممکن ہے ان کی جان کو خطرہ ہو۔ جی علی جناب، اس کا کیا کریں؟ اسے بھی اسی طرح ابھی قید میں ہی رکھو جب تک کہ میں فرما روا سے اس کے متعلق کوئی حکم نہ لے آؤں۔ یوزارسیف کہاں ہے؟ میں اسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ یوزارسیف کو لے آؤ۔ نہیں، میں اسے دور سے دیکھنا چاہتا ہوں۔ جی علی جناب، میرے ساتھ تشریف لائیے۔ تمام قیدی اور محافظان زنداں اسے پسند کرنے لگے۔ سبھی یوزارسیف کو پسند کرتے ہیں، لیکن وہ سب کو پسند نہیں کرتا۔ وہ جتنا محروموں اور مظلوموں کو عزیز و محترم رکھتا ہے، ظالموں اور ستمگاروں سے اتنی ہی نفرت اور بیزاری رکھتا ہے۔ وہ ہمیشہ یا تو دوسروں کی خدمت اور مدد کرنے میں مشغول رہتا ہے یا پھر وعظ و نصیحت کرنے میں۔ اس کے لیے میں نے بڑے خواب دیکھے تھے، لیکن پورے نہ ہونے دیے گئے۔ آج معبد آمون کے ایک کاہن کبونی نے زندان زویلا سے رجوع کیا۔ نگہبان جو میرے حکم پر مامور تھے، انہوں نے اسے گرفتار کر لیا۔ جو ہی مجھے خبر ملی میں فوراً وہاں پہنچا۔
آپ پوپیس نے اعتراف جرم کر لیا ہے کہ اس نے آکماؤں کے حکم پر فرمانروا کی جان لینے کی کوشش کی تھی اور بیناروس کو بھی جبرن اپنے ہمراہ شریک کر لیا تھا۔ میرا خیال ہے کہ مابد کے خلاف اقدام کرنے کا وقت آن پہنچا ہے۔ میرا نہیں خیال کہ ہم اتنی آسانی سے مابد کے خلاف کوئی اقدام کر سکتے ہیں، جبکہ وہ لوگ مابد کے خزانے کے ذریعے بآسانی ایک عظیم لشکر آپ کے مقابل صف آرا کر سکتے ہیں اور نتیجتاً ہزاروں بے گناہ جانیں ضائع ہونے کا اندیشہ ہے۔ جناب فرمانروا، لوگوں کے دلوں میں خدائے آمون کے پختہ اثر و نفوذ کو اتنا بھی نادیدہ نہیں لینا چاہیے۔ تو کیا کریں؟ ہاتھ پر ہاتھ دھر کر بیٹھ جائیں اور ان کے اتنے بڑے اقدام کے جواب میں خاموشی اختیار کر لیں؟ ہمیں مناسب موقع کا انتظار کرنا چاہیے۔ فی الحال کسی کو بھی کبونی، بیناروس اور ابوپیس کی گرفتاری اور ان کی قید کی جگہ کے بارے میں پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ ہم انہیں بطور گواہ اور شاہد کے زندہ رکھیں گے کسی مناسب موقع تک۔ ہمیں دیر نہیں کرنی چاہیے، ہمیں انہیں لشکر کی تیاری کا موقع ہی نہیں دینا چاہیے بابا۔ میرے ذہن میں کاہنان مابد سے نبٹنے کے لیے کچھ منصوبے ہیں، لیکن کسی مناسب وقت کا انتظار ہے۔ میری تجویز ہے کہ کاہنوں کو یہاں دعوت دے کر قیدیوں اور ان کا آمنا سامنا کرایا جائے۔ اگر ان کی موجودگی میں انہوں نے مابد سے اپنے رابطے کا اعتراف کر لیا تو آپ انہیں اس جرم میں گرفتار کر کے اسی وقت قید خانے بھجوا سکتے ہیں۔ میں ان کی گردنیں ہی اڑوا دوں گا، زندان کیوں؟ نہیں، میں کچھ تو خون کے حق میں نہیں ہوں۔ ان کی سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے تو گرفتاری اور قید ہی کافی ہوگا۔ ہمارے مہربان اور نرم دل جوان ولی عہد کچھ تو خون کی کبھی بھی تائید نہیں کریں گے، لیکن کوئی چارہ نہیں۔ کبھی کبھی ملک کی فلاح و بہبود کے لیے مجرموں کو تنبیہاً سزا دینی لازمی ہو جاتی ہے۔ میں جوان ولی عہد کی رائے سے بالکل متفق ہوں۔ اگر کاہنوں کی موجودگی میں اپوپیس نے اعتراف جرم کر لیا تب ہم ہر قسم کی کارروائی کرنے کے مجاز ہوں گے۔ تو جلد سے جلد ان کے مواخذے کے لیے ایک محفل کا اہتمام کیا جائے۔ کیا بات ہے؟ پھر کوئی نئی بات ہو گئی کیا؟ مجھے خبر ملی ہے کہ یوزارسیف کو زندان میں بہت سی آسائش اور سہولیات میسر ہیں، وہ وہاں بہت آرام سے ہے۔ میں نے آج یہ سب کچھ بچشم خود دیکھا ہے۔ وہ تمام قیدیوں کا ہر دل عزیز اور نگہبانوں کا معاون اور مددگار بنا ہوا ہے۔ لیکن طے تو یہ پایا تھا کہ زندان میں اسے تنبیہاً سزا دی جائے گی۔ تم نے کیا سمجھا تھا کہ یوزارسیف کو گرفتار کروا کے تم نے اس کی تحقیر کر دی ہے؟ حالانکہ تم غلطی پر تھی۔ در حقیقت تم نے خود یوزارسیف کو اپنے چنگل سے نجات دی ہے۔ اس نے زندان زاویرا کو گلستان میں تبدیل کر دیا ہے۔ وہ نہ صرف قصر پوتیفار کو بلکہ زندان کو بھی بطور احسن چلا سکتا ہے۔ میں تو اس بات سے ہی کہ یوزارسیف نے تمہارے چنگل سے خلاصی پا لی ہے بڑا خوش ہوں۔ کیا ہوا بانو حضور؟ ہم اپنے منصوبوں میں ناکام ہو گئے۔ یوزارسیف کبھی بھی میرے سامنے نہیں جھکے گا۔ جب اسے سزا ہی نہیں ملے گی تو وہ نجات پانے کے لیے کیوں تسلیم ہونے لگا؟
देख रही हूँ कि आपने बहुत जल्द शिकस्त तस्लीम कर ली है। अभी बहुत से हरबे ऐसे मौजूद हैं जो आजमाए जा सकते हैं। जिसकी आप जैसी अहमक मुशीर हो तो इससे बेहतर नताइज हासिल हो ही नहीं सकते। मैं जो कुछ भी करती हूँ महज आपकी खुशनुदी हासिल करने के लिए। मैं तो बस ये चाहती हूँ कि किसी तरह आपकी आरज़ू पूरी हो। अच्छा ठीक है, अब नाराज मत हो। चलिए बताएं अब क्या तदबीर की जाए। युजार सिर्फ को आसूदा खातिर न रहने दे, उसका ये सुकून और करार छीन ले। किस तरह? जंदाने जाविला के दारुआ को लालच दे ताकि वो उस पर सख्ती करे। क्या ये हरबा कारगर होगा? बहरहाल हमें मुख्तलिफ हरबे आजमाने तो होंगे। उसकी इस आर्जी कैदोबंद से मेरा मकसद उसकी कुर्बत हासिल करना थी, ना कि दूरी। मैं उसकी दूरी हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकती। जब तक उसके लिए जिंदान गुलिस्तान है वो हरगिज अतात नहीं करेगा। तो फिर ये सारे खुदा जंदान से हमारी निजात के लिए इकदाम क्यों नहीं करते? और ये आमून किस मर्ज की दवा है? मैं आमून को मुकस्सर नहीं समझता। तकसीर तो आप लोगों की है जो इन बेजान पत्थरों से मदद की तवक्को रखते हैं। यही पत्थर जिन्हें हम अभी तोड़ रहे हैं, बाद में इन्हें मुख्तलिफ शक्लों में ढाल दिया जाएगा। तो इनमें और आमून में क्या फर्क रह जाएगा? आमून तो खुद मोहताज है और इसके तमाम उमूर तो बंदे खुद अंजाम देते हैं। तो फिर हम मुसीबतों में किससे रुजू करें और किससे मदद तलब करें? पूछिए, गौर कीजिए, ऐसे खुदा को तलाश कीजिए जो किसी का मोहताज न हो, कुदरतमंद और कादिर और तवाना हो और आपकी मुश्किल कुशाई करने पर कादिर हो। आखिर ऐसे खुदा को हम कहाँ ढूंढे? हम तो सिवाय आमून, राज और इजरीस खुदा के किसी और खुदा को नहीं पहचानते। कहीं ढूंढने की जरूरत नहीं, वो हर जगह मौजूद है। जिस खुदा की आप बात कर रहे हैं, क्या वो लोगों के मालो असबाब बजोर और जबरदस्ती जब्त तो नहीं करता? कहीं आमून की तरह वो भी खूबरू खवातीन को जबरन तो नहीं उठा लेता? जिस खुदा की तुम बात कर रहे हो उसके काहिन भी क्या काहिनाने आमून की तरह जुल्म ज्यादती तो नहीं करते? जिस खुदा की मैं बात कर रहा हूँ ऐसे कोई काम अंजाम नहीं देता, बल्कि इनकी सख्ती से मुजम्मत करता है। वो बहुत ही मेहरबान और रऊफ है।
तुम जाओ। मुझे किदम उनसे कुछ काम है। क्या हुआ? क्यों दोबारा कोड़े खाने का इरादा है? बहुत अहम काम है। अहम? अगर अहम ना हुआ तो खुद को कोड़ों के लिए तैयार कर लेना। ठीक है, राजी हूं मैं। आओ। हाँ बोलो। क्या आपने अब तक युजार सीफ की बातें सुनी हैं? नहीं। क्यों, कोई काबिल एतराज बात है क्या? उसकी तमाम बातें काबिल एतराज और पुरस्कता है। वो आमुन बुजुर्ग और दीगर खुदाओं को नहीं मानता और उनका हमेशा मजाक उड़ाता रहता है। तुम्हें क्या तय मालूम? उसकी बातों से वो बहुत बेखौफ होकर खुल्लम खुल्ला यकता परस्ती और अनदेखे खुदा पर ईमान की तबलीग करता है। आप कभी छुपकर उसकी बातें सुनकर तो देखें जनाब। गौर से सुनो ननीफर, युजार सीफ मेरी नजर में एक शरीफुन नफ्स इंसान है और उन्हें सिवाय दूसरों की मदद करने के कोई काम नहीं। युजार सीफ जब से ज़िंदाने ज़ाहिर आए हैं, कैद खाने और कैदियों की हालत में भी बेहतरी आई है और उनकी कानूनी खिलाफ वर्जियों में भी वाज़ेह कमी वाक़ई हुई है। समझे? कैदियों के ईमान के बारे में आप क्या कहेंगे? मुझे उनकी बहुत फिक्र हो रही है। ईमान नहीं, दरअसल तुम्हें कैदियों पर अपने तसल्लुत की फिक्र लाहक है, ना कि उनके ईमान की। अगर आइंदा फिर कभी युजार सीफ से टकराने की कोशिश की या उसकी शिकायत की तो तुमसे सख्ती से निपटा जाएगा। इस बार तो मैं माफ कर रहा हूं, लेकिन अगली बार कोड़े होंगे। नहीं पर जनाब कीदम उनसे क्या कह रहे थे? हाँ, युजार सीफ की बुराई कर रहा था। जनाब कीदम उनको बरगलाना चाहता था, लेकिन मुंह तोड़ जवाब मिला। मैंने सुना है कि तुमने किदामुन से मेरी शिकायत की है। तुम्हें बर्बाद करने के लिए सब कुछ कर गुजरूंगा। मैंने अब तक तुम्हारे साथ कोई बुराई नहीं की। हमेशा यही कोशिश रही कि तुम्हें गलत हरकतों से बाज रखूं। तुम्हारे दिल में जो कीना पनप रहा है वो तुम्हारे कल्ब रूह को तारीख को सियाह कर देगा। मैं तुम्हारी दोस्ती का ख्वाहा हूं। दोस्ती? मुझसे तुम्हें सिवाय दुश्मनी के कुछ नहीं मिलेगा। दुआ करो कि ऐसा कोई मौका मेरे हाथ ना लगे। इस सब के बावजूद मैं नाउम्मीद नहीं हूं।
बानो जुलेखा हम सर आली जनाब पुतिफार जंदान का दौरा करने का इरादा रखती हैं। जनाब की दामन कहो। बानो जुलेखा हम सर जनाब पोतिफार जंदान के दौरे के लिए तशरीफ लाई हैं। उन्हें बसत एहतराम लेकर आओ। दुरूद बरबार हैं जुलेखा। आप और दीगर कैदियों पर भी दुरूद हो। इस भूले बसरे वीरान खराबे जावीरा में खुशामदीद। मेरा नहीं ख्याल कि यूजारसीफ के होते हुए अब भी जावीरा को एक वीराना और खराबा कहा जा सकता है। वो जहां कहीं भी कदम रखते हैं वहां को आबाद कर देते हैं। जी बानो, मैं इत्तेफाक करता हूँ ये एक नाकाबिल तरदीद हकीकत है। युजारसीफ ने हमारे इस जंदान को हयात नो बख्शी और वो सबके लिए निहायत अजीज व मोहतरम है। लेकिन यूजारसीफ एक बागी और सरकश गुलाम है। हमने उसे जंदान भेजा ताकि वो ताइब होकर हमारी अतात करे, इसलिए नहीं कि जावीरा में सब पर हुक्मरानी करे। लेकिन बानो हुजूर, जंदान होता है और कैदी के लिए यही कि वो आजादी से महरूम होता है, इसके लिए किसी अज़ियत से कम नहीं। और दूसरा ये कि ये कैदी पत्थर की कानों में मुसलसल ताकत फरसा कामों में जोते रहने पर मजबूर हैं, जो कि खुद किसी शिकंजे से कम नहीं। देखिए जनाब की दामून, आज बानो जुलेखा जावीरा इसलिए आई हैं ताकि किसी भी कीमत पर यूजारसीफ को जिस्मानी अजियत पाते अपनी आंखों से देखें। मैं कुछ समझा नहीं। मसलन कैसी अजियतें? कोड़े। मैं चाहती हूं कि उसे कोड़े मारे जाएं और मैं उसकी नाला हुआ फरियाद सुनूं। अतात बानो हुजूर, अतात। मैं आपके हुक्म का ताबे हूं, ना कि युजारसीफ का हमदर्द और खैर खा। आप यहीं रुकिए, मैं अभी लौटता हूं। युजारसीफ, बानो जुलेखा यहां तशरीफ लाई हैं और मुसिर हैं कि तुम्हें जिस्मानी ईजा पाते देखें, और मेरी उनको उनके इरादे से बाज रखने की कोशिश बेसूद रही। आपको इख्तियार हासिल है। युजारसीफ को इन सुतूनों से बांध दो। ये क्या हो रहा है? इससे क्यों बांध रहे हो? ये मुझे कोड़े मारना चाहते हैं। जरा सब्र से काम लीजिए, ये लोग मजबूर हैं।
आइए। मत मारो इसे, क्या कर रहे हो? हाथ रोक ले। आहिस्ता, बानो आप यही तो चाहती थी। मैं मजीद और कुछ नहीं सुनना चाहती। मैंने कहा हाथ रोक दो। बस करो, काफी है। काफी है, इसे खोल दो। मुझे माफ कर दीजिए, मैं मारना नहीं चाहता था, लेकिन जुलेखा की मौजूदगी में कोई और चारा भी ना था। ऐन मुमकिन था मेरी हल्की ज़रबे मारने पर मुतवज्जा हो जाती। मैं मजबूर था। कोई बात नहीं। यूज़र सिर्फ जो ही तुम्हें कोड़े पड़ने लगे तो अचानक चीख उठी। बस कर दो, हाथ रोक लो, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। जुलेखा अजीब खातून है, न उनको गैज़ो गज़ब संग दिलाना है और न उनकी मेहर मोहब्बत आशिकाना, न उनकी कीना तूज़ी का कुछ पता चलता है और न उनकी मेहर मोहब्बत का। तो क्या तुम्हें जुलेखा की वजह से सजा दी गई है?
आखिर कब तक आप यूं इस गम को सीने से लगाए अफसुर्दा बैठे रहेंगे? इसके अलावा और चारा भी क्या है? 1000 शमशीरें और 1000 नेज़ों की अनी भी मेरे दिल का वो हाल ना कर पाई जो जुदाई का एक दिन कर डालता है। नहीं मालूम इस बेकरार दिल का मैं क्या करूं। इस दिल ने कहा था यूजारसीफ को कैद करो, करवा दिया। आज वही दिल कह रहा है कि उसे आजाद करो, जो मुमकिन नहीं। मैंने यूजारसीफ को कैद क्यों करवाया था? क्यों क्यों क्यों?